शहर गुलिस्तान बेंगलुरु में एक बार फिर जश्न फैजान औलिया और गुरु वंदना प्रोग्राम का हो रहा है इनाकाद। बेंगलुरु के इलेक्ट्रॉनिक सिटी होस्कुर विलेज में मौजूद खानकाए तुराबिया में 3 रोजा जश्न फैजान औलिया और गुरु वंदना प्रोग्राम 16 अप्रैल से 18 अप्रैल तक खानकाए तुराबिया में मुनक़द होंगी तकरीबात। सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी की सरपरस्ती में ये जश्न मनाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, 3 रोजा जश्न फैजान औलिया और गुरु वंदना प्रोग्राम का शानदार इनाकाद अमल में आ रहा है। 16 अप्रैल बरोज चारशंबा परचम कुशाई के साथ 3 रोजा जश्न का आगाज होगा। 16 अप्रैल की शाम कुल हिंद नातिया व मनकबती मुशायरा मुनक़द होगा। इस मुशायरे की सदारत कर्नाटक उर्दू एकेडमी के चेयरमैन काजी मोहम्मद अली मिसबाही फरमाएंगे, जबकि निजामत के फराइज हैदराबाद के मारूफ शायर अतीब एजाज अंजाम देंगे। 17 अप्रैल बरोज जुमेरात कुल हिंद कौमी यकजहती मुशायरा, सर्वधर्म सम्मेलना और अवार्ड सेरेमनी मुनक़द होगी। 18 अप्रैल बरोज जुमा शाम गज़ल और इख्तितामी तकरीब मुनक़द होगी। इस तरह 3 दिनों तक जश्न फैजान औलिया और गुरु वंदना प्रोग्राम मुनक़द किया जा रहा है। हर दिन समाखानी और हर दिन 3 वक्त लंगर का वसी पैमाने पर नज़्म रहेगा। बाहर से आने वाले अहबाब के लिए क़याम की सहूलत भी रहेगी। दोस्तों, इस यादगार मौके पर उर्दू ज़बान व अदब के लिए नुमायां खिदमात अंजाम देने वाली 2 शख्सियात को अवार्ड से नवाजा जाएगा। दरगाह हजरत शाह पीर बहाउद्दीन के मुतवल्ली मोहम्मद मिन्हाजुद्दीन बादी चिश्ती अल कादरी को बुरहानुद्दीन वारसी अवार्ड से नवाजा जाएगा और हैदराबाद के मशहूर शायर अंजनी कुमार गोयल को रियाज अहमद खुमार अवार्ड से नवाजा जाएगा। इसके अलावा खिदमत खल्क के काम अंजाम देने वाली 10 मुंतखब शख्सियात को तुराबिया अवार्ड 2025 से सरफराज किया जाएगा। इस 3 रोजा प्रोग्राम की तफसीलात फराहम करने के लिए बेंगलुरु की खानकाए मौला अली में प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़द हुई। खानकाए तुराबिया के सरपरस्त सैयद शाह मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन तुराबी, खानकाए वारसिया के सज्जादा नशीन सूफी सैयद आरिफ हुसैन शाह वारसी, खानकाए अज़दकिया के नुमाइंदे हाफिज व कारी सैयद मोहम्मद अमीनुल हक अज़दकी और खानकाए मौला अली के नुमाइंदे गुलाम मोहम्मद महबूब अल गदीरी ने मीडिया से खिताब किया और तमाम आशिकाने रसूल मुहब्बान औलिया कराम से कसीर तादाद में इस 3 रोजा जश्न में शिरकत की गुजारिश की। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। सलातु व सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी चौरवर्दी ख़ादिर चिश्ती शब्तारी फतेह आसा बंदे नवाजी बानी व सदर खानखाए तुराबिया बज़्म तुराबिया तुराबिया वेलफेयर ट्रस्ट। हर साल की तरह इस साल भी जो है खानखाए तुराबिया में जश्न फैजान औलिया, ये 17वां साल है, 17th ईयर। पिछले 17 साल से जो है जश्न फैजान औलिया मनाया जा रहा है, जिसके अंदर जो है कौमी एकजहती प्रोग्राम होता है। हर मज़हब के रहनुमा, हर मज़हब के पेशवा, हर मज़हब के जो है रहबर इस मौके में जो है शिरकत करते और जो है जैनिज़म से, बुद्धिज़्म से और सिखिज़्म से, क्रिश्चियनिटी से वकलिज़्म से, ब्राह्मणिज़्म से, बुद्धिज़्म से और लिंगायत से, ब्राह्मण में से हर साधु संत स्वामिया वगैरह जो है
اس پروگرام میں حصہ لیتے ہیں. اور جو ہے یہ پروگرام میں جو ہے پیار, محبت, امن, بھائی چارگی, قومی یکجہتی جو ہے اس کے اوپر تفصیلی کانفرنس ہوتی ہے. ہر مذہب کے لوگ اس کے اندر حصہ لیتے ہیں. اور اس پروگرام میں ہر سال جو ہے کل کی خدمت کرنے والوں کو 10 لوگوں کو جو ہے جو لوگ کل کی خدمت کرتے ہیں ترابیہ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے 10 لوگوں کو جو ہے ہر سال جو کل کی خدمت کرتے ہیں ان کو ایوارڈ دیا جاتا ہے. اس بار بھی 10 لوگوں کو جو ہے ایوارڈ دیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ بزم ترابیہ کی جانب سے اردو ادب کے تعلق سے 2 ایوارڈ دیے جا رہے ہیں ہر سال کی طرح. ریاض احمد خمار ایوارڈ, ریاض احمد خمار مرحوم جو ہے ایک اچھے شاعر تھے, استاد شاعر تھے دکن کے, اور برہان الدین شاہ وارسی ایوارڈ, یہ 2 اردو ایوارڈ مرحوم کے نام سے دیا جا رہا ہے. تو کئی سال سے یہ چل رہا ہے اردو ایوارڈ. اس بار انجنی کمار گوئل حیدرآباد کے مشہور اور معروف شاعر ہے, ریاض احمد خمار ایوارڈ ان کو دیا جا رہا ہے. اور گلبرگہ سے مناج الدین صاحب جو سجادہ نشی ہیں لنگوٹ پیر کے اور اچھے شاعر بھی ہے, استاد شاعروں میں سے ہے, ان کو جو ہے صوفی برہان الدین وارسی ایوارڈ دیا جا رہا ہے. تو ہر سال اردو ایوارڈ 2 دیے جاتے ہیں, اس بار ان دونوں کو ایوارڈ دیا جا رہا ہے. اور 16 تاریخ, 17 تاریخ, 18 تاریخ یہ 3 دن کا جلسہ ہے. ہر سال 3 دن ہوتا ہے, یہ 17واں جلسہ ہے. اور اس جلسے میں جو ہے کل ہند نعتیہ اور منقبتی مشاعرہ 16 تاریخ کو رہے گا. سب سے پہلے بعد ظہر علم کشائی ہوگی, علم کشائی کے بعد نظر و نیاز ہوگی, نظر و نیاز کے بعد صلاۃ السلام ہوگا, صلاۃ السلام کے بعد جو ہے کچھ خانقاہ کے رسمیں ہوتے ہیں, وہ رسمیں ہوتے ہیں. اس کے بعد خلافتیں وغیرہ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد سما خوانی ہوتی ہے. سما خوانی کے بعد عشاء کل ہند نعتیہ اور منقبتی مشاعرہ ہے, جس کے اندر جو ہے ہندوستان کے کئی شعراء جو ہے شامل حال ہیں, اور جس کی نظامت اطیب اعجاز کریں گے. حیدرآباد کے مشہور اور معروف شاعر اس کی نظامت اطیب اعجاز کریں گے. اور اس کی جو ہے مشاعرے کی صدارت ہمارے کرناٹکا کے چیئرمین صاحب اردو اکیڈمی کے, انہوں صدارت کریں گے 16 تاریخ کو. اسی طریقے سے 17 تاریخ کو جو ہے 17 تاریخ کو بھی پروگرام جو ہے 2 بجے شروع ہوگا. 2 بجے جو ہے قومی یکجہتی کے اوپر مشاعرہ رہے گا. مشاعرے کے بعد 4 بجے جو ہے الحمدللہ 4 بجے ہر مذہب کے سادھو سنت جمیں گے. گرو وندنا کے نام سے جو ہے قومی یکجہتی کے اوپر پروگرام ہوگا. پیار, محبت, امن, بھائی چارگی, اس کے اوپر پورا کانفرنس رہے گا. ہر مذہب کے سادھو سنت لوگ جمیں گے اس کے اندر. اس کے بعد غالباً بعد نماز مغرب جو ہے مشائخوں کا پروگرام رہے گا, جس کے اندر ہمارے 4 یار کے خاص مشائخوں کا بیان ہوگا, جس کے اندر جو ہے سید خواجہ امین الدین حق ازدقی چشتی القادری صاحب کا بیان رہے گا. حضرت غلام محمد محبوب الغدیری ان کا بیان رہے گا. حضرت خواجہ ڈاکٹر عارف حسینی وارسی صاحب کا بیان رہے گا. اور بالخصوص ایک خاص مقرر حیدرآباد سے جو ہے خاص مقرر آ رہے ہیں حیدرآباد سے, جن کا نام ہے حمید الدین رحمانی چشتی. حمید الدین رحمانی چشتی, ان کا خاص بیان رہے گا. اور اس کے بعد جو ہے سما خوانی رہے گی. 3 دن بھی سما خوانی رہے گی. ہندوستان کے مشہور اور معروف قوال آئیں گے حیدرآباد سے, یو پی سے. سما خوانی 3 دن رہے گی. اور 3 دن مشاعرہ رہے گا. ایک دن نعتیہ منقبتی مشاعرہ رہے گا, ایک دن قومی یکجہتی کے اوپر مشاعرہ رہے گا, ایک دن غزل کا مشاعرہ رہے گا.
लंगर का इंतज़ाम रहेगा, सोने खाने पीने रहने का इंतज़ाम रहेगा, 3 दिन का भी खानखा के अंदर इंतज़ामात है। नमाज के लिए वक्फा दिया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरी तरतीब रहेगी, इस तरह की ये प्रोग्राम हो रहा है। जी जी। तो सबों के लिए दाखिला है या मजबूर है? हाँ, हर आशिक के लिए जो है, जो भी औलिया अल्लाह का आशिक है, जो भी मुशायरा का शौकीन है, जो भी कौमी एकजहत का शौकीन है, जो भी अहले बैत का शौकीन है, जो आशिक है, जो भी पंजतन का आशिक है, सबके लिए खुला दरवाज़ा है, सबके लिए खुला दरवाज़ा है। लंगर 3 दिन है, 3 दिन लंगर रहेगा, सुबह शाम 3 दिन लंगर रहेगा, रहने खाने पीने सोने की सहूलत रहेगी और हर चीज़ की सहूलत रहेगी इंशाअल्लाह। कुछ फीस वगैरह ली जाती है? नहीं हज़रत, बिल्कुल कुछ भी फीस नहीं, कोई डोनेशन नहीं, हाँ। किसी का डोनेशन नहीं, सिर्फ खानखा की जानिब से होता है ये। जी अमल से बनती है ज़िंदगी, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज जो है खानखा फैज़ान औलिया तुराबिया, हुस्कुर रोड में खानखा तुराबिया में बड़े ही तर्ज को एहतशाम के साथ सालाना जलसा 3 दिन का 16, 17 और 18 मनाया जा रहा है, जिसमें आप तमाम से शिरकत की गुजारिश की जाती है, जिसमें तमाम मज़ाहिब के लोग शिरकत फरमा रहे हैं। आज इस पुरफतन दौर में, ऐसे फितने के दौर में जिसमें नफ्सा नफसी का आलम है, हर एक दूसरे की बुराई, बेइज्जती, बदनामी करने में लगा हुआ है, ऐसे वक्त में कौमी एकजहती, एक दूसरे में प्यार और मोहब्बत, अमन और आशनाई बढ़ाने के लिए ये प्रोग्राम 17 साल से हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब शुत्तारी मुद्दज़ल औला अली खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। आप तमाम से गुजारिश की जाती है कि इस जलसे में शिरकत फरमाएं और इनकी खूबियों को देखें। आप जो है पीरी मुरीदी अहले बैत का भी काम करते हैं, कौमी एकजहती का भी काम करते हैं, ज़बान अदब, उर्दू अदब की भी खिदमत करते हैं। इसमें मुशायरा भी है, इसमें नातिया मनखबती मुशायरा भी है, गज़ल भी है, खव्वाली भी है और खिलाफतें भी दी जा रही हैं, अलम कुशाई भी की जा रही है। ये तमाम चीज़ें मुख्तलिफ औक़ात में 3 दिनों में की जाएंगी, जिसमें आप लोगों की शिरकत बहुत की गुजारिश है, जिससे हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, सिख, ईसाई तमाम इसमें शिरकत फरमा रहे हैं। इसमें तमाम के लिए दाखिला है, इसमें बगैर किसी मजहब व मसलक के तमाम को इसमें शिरकत की गुजारिश की जाती है और ये तमाम प्रोग्राम बिल्कुल मुफ्त है और तमाम को यहाँ पर खाने का इंतज़ाम है। जो जिस तरीके का खाना खाना चाहे, तो वेजिटेरियन के लिए वेजिटेरियन है और नॉन वेज के लिए नॉन वेज भी है। आप तमाम को उससे गुजारिश की जाती है कि इस जलसे में शिरकत फरमा कर सवाब दारैन हासिल फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह, खानकाह तुराबिया के बानी और सदर सैयद ज़ैनुल आबिदीन साहब के यहाँ हर साल जश्न फैज़ान औलिया एक बहुत बड़ा जलसा होता है। इस साल भी जो है बाकायदा हर साल की तरह हम साल भी वो जलसा मुनक़्क़द किए हैं। उस जलसे में हम जो है 16-17 सालों से इंशाअल्लाह जो है हम शिरकत फरमाते हैं और शिरकत फरमाते आए हैं। इस बार इंशाअल्लाह और बेहतरीन अंदाज से मनाने का एहतमाम किया गया है, जिनमें हर मज़हब व मिल्लत के पेशवा शिरकत फरमाएंगे। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई यानी हिंदुस्तानी यानी जो है गंगा जमनी तहज़ीब यहाँ देखी जाएगी। इसलिए जो है मैं तमाम आशिक़ान औलिया, तमाम आशिक़ान अहले बैत, तमाम आशिक़ान हुसैन से मैं गुजारिश करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर जो है शिरकत फरमा कर सवाब दारैन हासिल करें और जो है यहाँ पर जो है अल्हम्दुलिल्लाह मुशायरा भी होगा और उसके बाद
ضیافت عام بھی ہوگی اور سما خوانی کا اہتمام بھی رہے گا اور بیانات بھی ہوں گے مشائقین حضرات کے. تو اس طرح جو ہے یہ جلسہ جو ہے اس طرح 3 دن کے اندر 3 دن میں جو ہے اختتام پذیر ہوگا. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وکل انبیاء مرسلین وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج یہاں پر ایک عظیم الشان جشن جو قرآن کی آیت ہے جو ہم لوگ سارے مسلمان پڑھتے ہیں, دن رات پڑھتے ہیں, نمازوں میں, فاتحہ میں, درگاہوں پہ, ہر جگہ جائیں, اس کے اندر سے ایک ٹکڑا ہے صراط الذین انعمت علیہم. یا اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جس پر تو نے انعام کیا, ان لوگوں کے راستے پر چلا جس پر تو نے انعام کیا. بات پھر قرآن پکار کر کہتا ہے وہ لوگ صدیقین, شہداء, صالحین اور نبیین. نبی, صدیقین, شہداء اور صالحین, انہی کے قرآن سے لیتے ہوئے ہمارے خانقاہ ترابیہ سے سید زین العابدین ترابی صاحب نے ایک جشن جو 17 سال سے چلا آ رہا ہے بزرگوں کے راستے پر. صدیقین, شہداء, صالحین کا راستہ جو ہوتا ہے صرف امت کو دیکھنا ہی نہیں, ساری ملت کو دیکھنا ہے. اس کے اندر صرف امت کا کام نہیں, صرف ایک طبقے کا, قادریوں کا, چشتیوں کا, نقشبندیوں کا, بریلیوں کا, ان کا نہیں. یہ سب چھوڑ کر سارے سلسلاسل والے, سارے طبقے والے, چاہے دیوبندی ہو, تبلیغی ہو, چاہے وہ کون سی جماعت ہو, اہل تشیع ہو, اہل سنت ہو, اور یہ صرف مسلمانوں کی جماعتیں نہیں, غیر مسلمان میں اس میں بھی کرسچن ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, پارسی ہو, جتنے بھی ہندوستان کے اندر جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے یہ قومیں رکھی ہیں, یہ سارے قوموں کو لے کر ایک گرو وندنا کر کے ایک بڑا سمیلن کرتے ہیں اور جشن اولیاء اللہ کے نام پر. اب جشن اولیاء اللہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ صراط الذین انعمت علیہم میں صدیقین, شہداء, صالحین میں اولیاء ہی ہوتے ہیں. ہر نبی ولی ہوتا ہے, ہر صدیق ولی ہوتا ہے, ہر شہید ولی ہوتا ہے, ہر صالحین ولی ہوتا ہے. تو اس کے اندر جشن اولیاء کا مطلب یہ سارے جتنے بھی ہیں یہ صرف اولیاء کا نہیں, سب نبی اولیاء ہوتے ہیں, سب صدیقین اولیاء ہوتے ہیں. تو یہ سارے ان کے جو کردار ہیں ساری امت کو دیکھ کر, ساری ملت کو دیکھ کر, اللہ جس جس کو پیدا کیا ساری امتوں کو وہی پیدا کیا, ہندو کو, مسلمان کو, سکھ کو, عیسائی کو. اور صوفیزم میں یہی دکھایا جاتا ہے کہ ہم لوگ ہر طبقے کا خیال رکھیں. تو اس 16, 17, 18 کو یہاں پر ایک جہتی کے لیے ہندوستان یہ کتنا پیارا چمن ہے, ہر قوم و ملت آج ہمارے ساتھ کھڑی ہے, ہم سب ایک ہیں, ایک ہی جگہ پر بیٹھتے ہیں, ایک ہی جگہ پر قوالی سنیں گے, ان کے بیانات سنیں گے. سوامی آ رہے ہیں, ہر طبقے کے کرسچن کے فادر آ رہے ہیں, پارسیوں سے آ رہے ہیں, جینزم آ رہے ہیں, سب لوگ ادھر مل بیٹھ کر دیکھیں گے. یہ اصلی ہندوستان ہے, یہ اصلی صوفیزم ہے, یہ اسلام ہے. یہ اسلام کا امن کا جو پیغام ہے یہ دکھانے کے لیے انشاءاللہ 16, 17, 18 سارے لوگوں کو یہ دعوت دی جاتی ہے کہ آپ وہاں پر آئیں اور دیکھیں کہ ہندوستان کیا ہے, ہندوستان کے اندر اسلام کیسے چلتا ہے, صوفیزم کیا ہے. ہم لوگ یہاں پر بانٹنے نہیں, یہاں پر جوڑنے آئے ہیں. یہ جوڑنے کا کام کریں گے انشاءاللہ. وہاں پر 3 دن بھی سما ہوگا, قوالی ہوگا, بیانات ہوں گے اور بڑے بڑے ڈیلیگیٹس آئیں گے, آفیسرز آئیں گے, سوامیز آئیں گے اور دیکھیں کہ وہ ہمارے ساتھ کیسے مل بیٹھ کر, کیسے اتفاق سے ہیں. بس یہ جتنے بھی پولیٹیکل لوگ ہیں وہ لڑاتے ہیں ٹی ویوں پر اس پر, مگر اگر گراؤنڈ لیول پہ دیکھیں تو سبھی ساتھ ہیں. یہ ایک بہت بڑا ہمارے کو ایک پلیٹ فارم ہے کہ لوگوں کو دکھائیں کہ ہم سب ایک ہیں. انشاءاللہ سب کو, عورتوں, بچوں کو وہاں کا انتظام ہے, کھانے پینے کا, رہنے کا. اور انشاءاللہ سارے اخراجات جو ہے یہ صرف اور صرف خانخواہوں سے, ان کی خانخواہ سے, اپنے مال سے کیے جاتے ہیں. یہ کہیں سے فنڈنگ سے یا کہیں کے پیسے لے کر یا چندہ لے کر یہاں پر نہیں کیا جاتا. یہ صرف اور صرف خانخواہوں میں وہی نظام چلتا ہے جو بزرگان دین چلاتے ہیں, وہی نظام سے چلا کر لے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ آپ سے گزارش ہے کہ سارے طبقات کے لوگ انشاءاللہ یہاں پر آئیں اور ثواب دارین حاصل کریں. شکریہ.